बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। जुमे से हैदराबाद में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का अहम इजलास। 3 तलाक बिल, बाबरी मस्जिद और मुसलमानों के दूसरे मसाइल पर गौर किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में बाबरी मस्जिद केस की सुनवाई 14 मार्च तक मुलतवी। अदालत ने कहा जमीन के तनाज़े की हैसियत से निपटेंगे, रोजाना सुनवाई से इनकार। (2019) में बीजेपी को हराने के लिए अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद बनाना चाहिए। सोनिया गांधी का खिताब। कहा मुल्क में डर और खौफ का माहौल पैदा कर दिया गया। बांग्लादेश में तनाव। अपोजिशन लीडर खालिदा जिया को करप्शन के केस में 5 साल की जेल। एहतजाजियों और पुलिस के दरमियान झड़पें। गौता और इदलीब में मुसलसल चौथे दिन रशिया और बशार फौज की बमबारी। मरने वालों की तादाद 180 हो गई। एर्दोगान की पुतिन और रूहानी से बातचीत। सीरिया बहरान पर तुर्की में छोटी कॉन्फ्रेंस से इत्तेफाक। बरतानिया ईरान के बारे में इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम कर रहा है। खामेनाई ने कहा इस्लामी इनकलाब को कमजोर करने के लिए दुश्मन हर तरीका इस्तेमाल कर रहा है। म्यांमार की हुकूमत रोहिंग्यों को भगाने के लिए खाने को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल और एपी की रिपोर्ट। मोदी जुमे से मिडिल ईस्ट का दौरा करेंगे। फलस्तीन जाने वाले पहले हिंदुस्तानी वजीर आजम बन जाएंगे। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। बांग्लादेश की साबिक वजीर आजम और अपोजिशन बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की लीडर बेगम खालिदा जिया को करप्शन के एक केस में 5 साल जेल की सजा सुनाई गई है। इस फैसले से बांग्लादेश में काफी तनाव पैदा हो गया है। दारुल हुकूमत ढाका की एक खुसूसी अदालत ने 72 साल खालिदा जिया को 21 मिलियन टके के गबन के केस में यह सजा सुनाई। यह पैसा खालिदा जिया की तरफ से चलाए जाने वाले एक यतीम खाने के लिए था, जिसका गलत इस्तेमाल करने का इल्जाम लगाया गया। यह रकम 2,52,000 अमरीकी डॉलर के बराबर होती है। इस केस में खालिदा जिया के बेटे तारिकुर रहमान और 4 दूसरों को 10 साल जेल की सजा सुनाई गई। खालिदा जिया ने इल्जामात को सियासी करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। जिन दूसरों को इस केस में सजाएं सुनाई गई उनमें पार्टी के दूसरे अहम लीडर तारिक रहमान, काजी कमालुद्दीन सिद्दीकी, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के बानी जियाउर रहमान के भतीजे मोमिनुर रहमान और मशहूर बिजनेसमैन शरफुद्दीन अहमद शामिल है। फैसले के बाद बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी के सेक्रेटरी जनरल फखरुल इस्लाम आलमगीर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि यह सब झूठ है, वो किसी भी फैसले को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि अदालत का फैसला सियासी इंतकाम है जिसे हाई कोर्ट रद्द कर देगी। इस फैसले का यह मतलब है कि खालिदा जिया दिसंबर में होने वाले इलेक्शंस में हिस्सा नहीं ले सकेंगी। बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका और दूसरे शहरों में काफी तनाव देखा गया। अपोजिशन ने इल्जाम लगाया कि सैकड़ों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। फैसले के मद्देनजर स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जावेद पटवारी ने कहा कि अगर किसी ने गड़बड़ की तो सख्त कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। खालिदा जिया बांग्लादेश के बानी मुजीबुर रहमान के खिलाफ फौजी बगावत करने वाले जनरल जियाउर रहमान की बेवा हैं। बांग्लादेश पुलिस ने कई मकामात पर एहतजाजों को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का इस्तेमाल किया। ये लोग खालिदा जिया को सजा के खिलाफ सड़कों पर निकल आए थे। लिए चलते हैं मिडिल ईस्ट। बात करते हैं सीरिया की। सीरिया के गौता और इदलीब में सरकारी फौज और रशिया की बमबारी मुसलसल चौथे दिन जारी रही। इन हवाई हमलों में कम से कम 180 लोग हलाक हो गए। इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर नजर रखने वाली एक तंजीम ने बताया कि चारशंबे को दमिश्क के करीब बागियों के कंट्रोल वाले इलाके गौता में किए गए हमलों में कम से कम 34 सिविलियंस हलाक हुए, जिनमें 12 बच्चे और एक औरत शामिल है। इदलीब में 4 लोग हलाक हुए, जहां हाल ही में केमिकल हथियारों के इस्तेमाल का इल्जाम लगाया गया। एक अपोजिशन कारकुन के हवाले से अल जजीरा ने बताया कि लोगों का ख्याल
خیال ہے کہ رشیا باغیوں کی طرف سے اپنے ایک ہوائی جہاز کو مار گرایا جانے اور پائلٹ کو ہلاک کرنے کا بدلہ لے رہا ہے۔ یہ بہت بھاری بمباری ہے، کم سے کم 800 لوگ زخمی ہیں، ان میں سے بعض کی حالت بہت نازک ہے اور ان کا یہاں علاج نہیں کیا جا سکتا۔ ایسا اندیشہ ہے کہ ملبے کے نیچے کئی لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ ایک مقامی کارکن نے بتایا کہ جگہ جگہ ملبے کے ڈھیر پڑے ہیں۔ برطانیہ سے کام کرنے والی انسانی حقوق کی تنظیم نے بتایا کہ یہ اپریل میں سیریا کے خان شیخون میں حملے کے بعد ادلیب میں اب تک کا سب سے بڑا قتل عام ہے۔ غوطہ میں کوئی 4 لاکھ لوگ رہتے ہیں جو 2013 سے سرکاری فوج کی گھیرہ بندی میں ہیں۔ اس گھیرہ بندی کی وجہ سے وہاں بنیادی چیزوں کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ حالیہ عرصے میں بشار الاسد کی فوجوں نے ادلیب کے کئی مقامات پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ سیریا کی سرکاری میڈیا میں کہا گیا کہ امریکی اتحاد بعض علاقوں میں دہشت گردوں کی مدد کے لیے ہوائی حملے کر رہا ہے۔ سرکاری ٹیلی ویژن نے کہا کہ امریکی اتحاد آئیسس اور SDF سے لڑنے والے لشکروں پر بمباری کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں دیر الزور میں ہوائی حملوں کا حوالہ دیا گیا اور کہا گیا کہ یہ حملہ دہشت گردوں کی مدد کے لیے ایک نئی جارحیت ہے۔ ترکی نے کہا ہے کہ وہ سیریا کے بارے میں استنبول میں ایک چھوٹی کانفرنس کی میزبانی کرے گا جس میں رشیا اور ایران کے لیڈرز بھی حصہ لیں گے۔ اس کانفرنس کا مقصد سیریا میں امن بحال کرنے کی کوششوں کو مضبوط کرنا ہے۔ صدر طیب ایردوان، رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین اور ایران کے صدر حسن روحانی نے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے اس چھوٹی کانفرنس سے اتفاق کیا۔ ترکی کے صدارتی محل کی طرف سے جاری ایک بیان میں یہ بات کہی گئی۔ نومبر کے مہینے میں سوچی میں پوٹین نے ایسی ایک کانفرنس کی میزبانی کی تھی جس میں ترکی اور ایران کے لیڈرز نے حصہ لیا تھا۔ ترکی کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ اب تک استنبول سمٹ کی تاریخ طے نہیں کی گئی ہے۔ کرملن کے ترجمان ڈیمیٹری پیشکوف نے بھی کہا کہ اس سمٹ کے بارے میں بات ہوئی ہے لیکن ابھی تاریخ طے نہیں کی گئی ہے۔ ایردوان اور پوٹین نے افرین میں کردوں کے خلاف ترکی کے آپریشن کے بارے میں بھی بات چیت کی۔ رشیا کے بعض عہدیداروں نے حال ہی میں ترکی کے افرین آپریشن پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ یمن سے تعلق رکھنے والے ایک انسانی حقوق کارکن توکل کرمان نے جنہیں امن کا نوبل انعام دیا گیا تھا الزام لگایا کہ سعودی عرب اور UAE یمن پر قبضہ کر رہے ہیں۔ نیوز ایجنسی رائٹر سے بات چیت کرتے ہوئے یمن کی اصلاح پارٹی کی کارکن توکل کرمان نے کہا کہ سعودی عرب اور UAE کے آپریشنز کے ذریعے یمنیوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے اور انہیں بیچ دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الحوثیوں کی بغاوت کا بہانہ کرتے ہوئے صورتحال کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے تاکہ ملک پر اثر و رسوخ بڑھایا جا سکے۔ انہوں نے ترکی کے استنبول سے نیوز ایجنسی رائٹر سے بات چیت کرتے ہوئے یہ باتیں کہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ صدر عبدالربو منصور ہادی اور دوسرے عہدیداروں کو سعودی عرب میں نظر بند کر دیا گیا ہے اور انہیں حکومت کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ توکل کرمان کو 2011 میں امن کا نوبل انعام دیا گیا تھا جنہوں نے اس وقت کے ڈکٹیٹر علی عبداللہ صالح کے خلاف تحریک چلائی تھی۔ سعودی عرب اور UAE کے اتحاد نے فوری طور پر اس بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کیا لیکن ہادی حکومت کے ایک عہدیدار نے ان کے الزامات کو رد کر دیا۔ اس عہدیدار نے کہا کہ صدر ہادی نظر بند نہیں ہے، وہ جہاں چاہے سفر کر سکتے ہیں۔ حکومت اور سعودی اتحاد کے درمیان تال میل کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے۔ توکل کرمان نے الزام لگایا کہ سعودی عرب اور UAE وہاں کے بادشاہ یمن اور دوسرے مقامات پر اپنا اثر بڑھانا چاہتے ہیں۔ توکل کرمان نے کہا کہ یہ بادشاہ اور حکمراں عرب بہار کو اپنا پہلا دشمن سمجھتے ہیں، یہ ان کی بڑی غلطی ہے۔ ان دونوں ملکوں کو چاہیے کہ وہ عرب بہار کے ساتھ صلح کر لیں اور اس سے ٹکر نہ لیں کیونکہ مستقبل تبدیلی کا ہے، تاریخ کا پہیہ واپس نہیں گھومے گا۔ سعودی عرب کی شورا کونسل نے ورکرز کے کام کے اوقات میں کمی کی سفارش کو منظوری دے دی ہے۔ اس طرح اب سعودی عرب میں ورکرز کو ہفتے میں 40 گھنٹے کام کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ملازمین کو ایک اضافی بااجرت چھٹی دی جائے گی۔ برطانیہ نے کہا ہے کہ ایران کو خطے کے لیے خطرہ بننے والی کارروائیاں نہیں کرنی چاہیے۔ برطانیہ کے ایک وزیر ایلسٹر برگ نے کہا کہ برطانیہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر ایران کے بارے میں کام کر رہا ہے۔ وہ ایران نیوکلیئر ڈیل اور دوسرے مسائل پر اپنے اتحادیوں کے ساتھ تال میل سے کام کر رہا ہے۔ انہوں نے پیرس میں ایران کے بارے میں ہونے والی ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ ایران کے سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے وارننگ دی ہے کہ دشمن ایران کے اسلامی انقلاب پر سے ایرانی قوم کا بھروسہ توڑنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہا ہے جن میں سائبر اسپیس اور پابندیاں شامل ہیں۔ خامنائی نے ایرانی فوج اور ایرانی ایئر فورس کے کمانڈرز اور دوسرے عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے یہ باتیں کہیں۔ انہوں نے کہا کہ تمام دشمنیوں کے باوجود اسلامی انقلاب زندہ ہے اور پھل پھول رہا ہے۔ ایران میں ان دنوں اسلامی انقلاب کی 39ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا کہ مڈل ایسٹ کے ملکوں کی سرحدوں میں تبدیلی کی کسی بھی کوشش کے وہ خلاف ہیں اور خطے کے کسی بھی ملک کو اپنے پڑوسیوں سے خطرہ محسوس نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے ترکی کے وزیر خارجہ میولود کاوسوگلو کے ساتھ تہران میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ روحانی نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی اور خطے کے استحکام اور سیکیورٹی کو مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ یہ میٹنگ ایک ایسے وقت ہوئی جب ترکی سیریا کے افرین میں ایک فوجی آپریشن کر رہا ہے۔ ایران نے ترکی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری اس آپریشن کو روکے کیونکہ یہ سیریا کی خود مختاری کے خلاف ہے اور اس سے جنگ سے متاثرہ ملک میں تناؤ کو ہوا مل رہی ہے۔
एक रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरिका नाटो पर इस बात के लिए जोर दे रहा है कि वो इराक में आइस दौर के बाद लंबे अरसे तक मौजूद रहे, लेकिन नाटो के ओहदेदारों ने वार्निंग दी है कि इस सूरत में नाटो को अफगानिस्तान जैसी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। न्यूज एजेंसी रॉयटर ने नाटो के 5 ओहदेदारों के हवाले से कहा कि अमेरिका के वजीर दिफा जेम्स माटिस ने नाटो हेडक्वार्टर्स को एक खत लिखा है और कहा है कि इराक में नाटो का एक मिशन कायम किया जाना चाहिए। अमेरिका काफी अरसे से इराक में नाटो के रोल में इजाफे पर जोर दे रहा है। सऊदी अरब के शाह सलमान ने दारुल रियाद के करीब जनारदिया गांव में 32वें तहजीबी फेस्टिवल का इफ्तिताह किया। यह फेस्टिवल 18 दिनों तक जारी रहेगा, जिसमें हिंदुस्तान की वजीर खारजा सुषमा स्वराज ने भी हिस्सा लिया। सऊदी अरब की नेशनल गार्ड वजारत इस फेस्टिवल का एहतमाम करती है। हिंदुस्तान के अलावा तुर्की, रशिया, फ्रांस, जापान, साउथ कोरिया, चाइना, UAE और जर्मनी भी इस फेस्टिवल में हिस्सा ले रहे हैं। इस फेस्टिवल में हिंदुस्तान का एक खास पवेलियन बनाया गया है। दुनिया भर से में वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका साथ बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजी उल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। जुमे से हैदराबाद में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का अहम इजलास। 3 तलाक बिल, बाबरी मस्जिद और मुसलमानों के दूसरे मसाइल पर गौर किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में बाबरी मस्जिद केस की सुनवाई 14 मार्च तक मुलतवी। अदालत ने कहा जमीन के तनाज़े की हैसियत से निपटेंगे, रोजाना सुनवाई से इनकार। दो 2019 में बीजेपी को हराने के लिए अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद बनाना चाहिए। सोनिया गांधी का खिताब, कहा मुल्क में डर और खौफ का माहौल पैदा कर दिया गया। बांग्लादेश में तनाव, अपोजिशन लीडर खालिदा जिया को करप्शन के केस में 5 साल की जेल। एहतजाजियों और पुलिस के दरमियान झड़पें। गौता और इदलीब में मुसलसल चौथे दिन रशिया और बशार फौज की बमबारी। मरने वालों की तादाद 180 हो गई। एर्दोगान की पुतिन और रूहानी से बातचीत। सीरिया बहरान पर तुर्की में छोटी कॉन्फ्रेंस से इत्तेफाक। बरतानिया ईरान के बारे में इत्तेहादियों के साथ मिलकर काम कर रहा है। खामेनाई ने कहा इस्लामी इनकलाब को कमजोर करने के लिए दुश्मन हर तरीका इस्तेमाल कर रहा है। म्यांमार की हुकूमत रोहिंग्यों को भगाने के लिए खाने को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल और AP की रिपोर्ट। मोदी जुमे से मिडिल ईस्ट का दौरा करेंगे। फलस्तीन जाने वाले पहले हिंदुस्तानी वजीर आजम बन जाएंगे। हेडलाइंस रिकैप आपने देखा। डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को। म्यांमार की हुकूमत रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ अब खाने को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। न्यूज एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने एक रिपोर्ट में यह बात कही। इस रिपोर्ट में सरकारी क्रैकडाउन में बच जाने वाले लोगों के बयानात के हवाले से यह दावा किया गया। इन लोगों ने याद किया कि किस तरह उन्हें राखीन से बाहर निकालने के लिए खाने को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया, जहां वो कई नस्लों से रहते थे। बांग्लादेश में पनाह हासिल करने वाले एक रोहिंग्या मुसलमान अब्दुल गनी ने बताया कि म्यांमार की फौज उन्हें लकड़ी जमा करने
کرنے کے لیے جنگل جانے سے روکتی تھی، ان کی گائے کو بدھ پڑوسیوں اور سپاہیوں نے چھین لیا۔ ان کے ایک رشتہ دار کو اس لیے ہلاک کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے اپنے بھینسوں کی چوری کو روکنے کی کوشش کی تھی۔ عبدالغنی نے کہا کہ کئی مسلمانوں کو دریا میں مچھلیاں پکڑنے کی کوشش پر ہلاک کر دیا گیا۔ عبدالغنی کے حوالے سے اس رپورٹ میں کہا گیا کہ ایسے بھی کئی دن گزرے کہ انہیں موز کے جھاڑ کے حصے کھا کر گزارا کرنا پڑا اور کئی دن ان کے بچوں کو بھوکے رہنا پڑا، جس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ فرار ہو جائیں گے۔ عبدالغنی نے بتایا کہ وہ حالات جیل سے بھی بدتر تھے، جیل میں کم سے کم لوگوں کو 2 وقت کی روٹی دی جاتی۔ ایک اور روہنگیا مسلمان محمد الیاس نے بتایا کہ کئی دن انہیں بھوکا رہنا پڑتا تھا۔ میانمار کی حکومت چاہتی تھی کہ وہاں ایک بھی مسلمان نہ رہے۔ 55 سالہ محمد الیاس نے بتایا کہ میانمار کی فوج اور ان کے بدھ پڑوسیوں نے دھان کے کھیتوں اور چاول کے گوداموں پر قبضہ کر لیا۔ انہوں نے ایک 60 سالہ کسان رشید احمد کی کہانی بھی سنائی جنہیں فوج نے فصل کاٹنے سے روک دیا اور ان کے بدھ پڑوسیوں نے ان کی 6 بھینسوں کو چرا لیا۔ الیاس نے کہا کہ اس سے بہتر تو یہ ہوتا کہ وہ لوگ ہمیں گولی مار دیتے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی کہا کہ میانمار میں روہنگیا مسلمانوں کی نسل کشی اب بھی جاری ہے۔ متاثرہ لوگوں سے انٹرویوز کی بنیاد پر ایمنسٹی نے یہ بات کہی۔ راکھین ریاست کے قریب ایک گاؤں میں رہنے والی دلدار بیگم کے حوالے سے ایمنسٹی نے کہا کہ ہمیں کھانے کو کچھ نہیں مل رہا تھا، اسی لیے ہم بھاگ آئے۔ ایمنسٹی نے کہا کہ میانمار کی حکومت اب روہنگیا مسلمانوں کے خلاف کھانے کے خاموش ہتھیار کا استعمال کر رہی ہے، جس نے خون خرابے کے الزامات کو رد کر دیا تھا۔ ایمنسٹی نے کہا کہ اب لوگوں کو ہلاکتوں، ریپ اور آگزنی سے ڈرانے کے بجائے سیکیورٹی فورسز خاموشی سے ایسے قدم اٹھا رہی ہے جس سے لوگوں کا جینا مشکل ہو گیا ہے اور وہ فرار ہو رہے ہیں۔ لندن سے کام کرنے والی تنظیم نے بتایا کہ ایک بڑے علاقے میں غذا کی قلت پیدا کر دی گئی تاکہ روہنگیا مسلمانوں کو بھوکا رکھا جا سکے۔ ایک تنظیم فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن نے اس بات پر فکر مندی کا اظہار کیا کہ میانمار میں لوگوں کی مدد کی کوششوں پر بھی انہیں روکا جا رہا ہے۔ مغربی کنارے کے شہر سلفیت میں یہودی آبادکاروں کے ایک گروپ نے ایک فلسطینی انٹیلیجنس عہدیدار پر حملہ کر کے انہیں بری طرح زخمی کر دیا اور ان کی گاڑی کو بھی نقصان پہنچایا۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے چشمدیدوں کے حوالے سے بتایا کہ یہودی آبادکاروں نے ولید شوباز کی گاڑی کو سڑک پر روکا، انہیں گھسیٹ کر باہر نکالا اور مار پیٹ کی، ان کی گاڑی پر پتھراؤ کیا۔ جرمن چانسلر انجیلا مرکل نے نئی اتحادی حکومت بنانے کے لیے دوسری جماعتوں کے ساتھ ایک سمجھوتہ کر لیا ہے۔ آخری بار بات چیت 24 گھنٹوں تک چلی، جس کے بعد ایک سمجھوتہ ہونے کی خبر ہے، لیکن ابھی اس سلسلے میں الجھن ہے کہ کن شرطوں پر حکومت بنائی جائے گی۔ جرمنی کے الیکشنز میں ملے جلے فیصلے کی وجہ سے سیاسی غیر یقینی پیدا ہوئی ہے۔ جارڈن کے شاہ عبداللہ اعلیٰ سطح کے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ اسلام آباد پہنچے۔ وہ اپنے 2 دن کے دورے کے دوران پاکستانی لیڈرز کے ساتھ آپسی دلچسپی کے معاملات پر بات چیت کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کا گرم جوشی سے استقبال کیا گیا اور 21 بندوقوں سے سلامی دی گئی۔ وہ صدر ممنون حسین اور وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سے ملاقات کر رہے ہیں۔ پاکستان اور جارڈن کے درمیان خوشگوار تعلقات ہیں۔ اب کچھ نیشنل نیوز۔ کانگریس پارلیمانی پارٹی کی چیف سونیا گاندھی نے 2019 کے لوک سبھا الیکشنز میں اپوزیشن جماعتوں کے ایک بڑے اتحاد کی ضرورت پر زور دیا تاکہ بی جے پی کو ہرایا جا سکے اور ہندوستان کو ایک جمہوری، سیکولر، روادار اور خوشحال راستے پر چلایا جا سکے۔ کانگریس پارلیمانی پارٹی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گجرات کے اسمبلی الیکشنز اور راجستھان کے حالیہ بائی الیکشنز کے نتیجوں سے تبدیلی کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ صدر کانگریس راہل گاندھی اور دوسرے لیڈرز کے ساتھ مل کر کام کریں گی اور ہم خیال جماعتوں کے ساتھ بات چیت کریں گی تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ آنے والے الیکشنز میں بی جے پی کو شکست ہو۔ ایک لحاظ سے الیکشنز کا بگل بجاتے ہوئے سونیا گاندھی نے پارٹی کے حالیہ مظاہرے پر خوشی کا اظہار کیا اور پارٹی کے سینئر لیڈرز اور کارکنوں سے کہا کہ وہ جلد لوک سبھا الیکشنز کے لیے بھی تیار رہیں۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ الیکشنز کے نتیجوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ تبدیلی کی ہوائیں چل رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ کرناٹک میں بھی کانگریس کامیاب ہوگی۔ سونیا گاندھی نے کہا کہ ہمیں 1 سال کے آس پاس ہونے والے الیکشنز کے لیے تیار رہنا چاہیے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ الیکشنز جلد ہوں جس طرح 2004 میں ہوا تھا۔ کانگریس نے 2004 کے الیکشنز میں بی جے پی کو حیران کرنے والی شکست دی تھی۔ کانگریس کی سابق صدر نے کہا کہ سیاسی مخالفین کے خلاف تحقیقاتی ایجنسیوں کا استعمال کیا جا رہا ہے اور ایک ڈر و خوف کا ماحول پیدا کر دیا گیا ہے۔ اقلیتیں، دلت اور عورتیں غیر محفوظ محسوس کر رہی ہیں اور انہیں بڑھتے ہوئے تشدد کا سامنا ہے۔ سونیا گاندھی نے کہا کہ حقیر سیاسی فائدے کے لیے سماج کو بانٹا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کی پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، بے روزگاری بڑھ رہی ہے اور خراب معاشی حالات پیدا ہو گئے ہیں۔ کانگریس لیڈر نے جموں کشمیر میں خون خرابے میں اضافے پر بھی حکومت پر تنقید کی اور سرحد پر سیز فائر کی خلاف ورزیوں کا حوالہ دیا۔ لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں آندھرا پردیش کے لیے خصوصی درجے اور دوسرے مسائل پر گڑبڑ ہوئی جس کی وجہ سے کارروائی ملتوی کرنی پڑی۔ لوک سبھا میں تیلگو دیشم اور وائی ایس آر کانگریس کے ارکان نے ہنگامہ کیا۔ راجیہ سبھا میں بھی تیلگو دیشم ارکان کی گڑبڑ کی وجہ سے کارروائی متاثر ہوئی۔
वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जुमे को फ़लस्तीन, यूएई और अम्मान के 4 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। इस दौरे के दौरान वो वहाँ के लीडर से मुलाकातें करेंगे और आपसी दिलचस्पी के मामलात पर बातचीत करेंगे। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान रवीश कुमार ने इस दौरे के बारे में बताया कि इस दौरे का मकसद उन मुल्कों के साथ ताल्लुकात को मजबूत करना और डिफेंस, सिक्योरिटी, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट जैसे शोबों में ताउन को मजबूत करना है। मोदी सबसे पहले जॉर्डन के दारुल-हुकूमत अम्मान में रुकेंगे, जहाँ से वो हफ्ते की सुबह रामल्ला पहुँचेंगे। वो फ़लस्तीन का दौरा करने वाले पहले हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। मोदी फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास से मुलाकात करेंगे और कई समझौतों पर दस्तखत करेंगे। वो पीएलओ के साबिक़ चेयरमैन यासिर अरफात के मज़ार पर जाएंगे। उसी दिन यानी हफ्ते को वो वज़ीर-ए-आज़म दुबई जाएंगे, जहां वो 6ठी वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में हिस्सा लेंगे। वो यूएई के सदर खलीफा बिन ज़ैद अल नहियान और दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मक्तूम से मुलाकात करेंगे। मोदी अबू धाबी में एक मंदिर का भी इफ्तिताह करेंगे। अपने दौरे के आखिरी दिन मोदी इतवार को मस्कत में हिंदुस्तानी कम्युनिटी से खिताब करेंगे। वतन वापस आने से पहले वो मस्कत के नायब वज़ीर आज़म से मुलाकातें करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो सियासी एतबार से हसास बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि मिल्कियत के केस को बिल्कुल किसी दूसरे जमीन के तनाज़े की हैसियत से निपटेगी। अदालत ने रोजाना की बुनियाद पर इस केस की सुनवाई से इनकार कर दिया। अदालत ने इस केस की अगली सुनवाई 14 मार्च को मुकर्रर की। चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा, जस्टिस अशोक भूषण और जस्टिस अब्दुल नज़ीर की बेंच ने कहा कि 700 से ज्यादा गरीब दरख्वास्त गुजार इंसाफ के इंतजार में हैं, हमें उनकी भी बात सुननी है। बेंच ने तमाम फरीकों से कहा कि अदालत में दस्तावेजात का तर्जुमा पेश किया जाए। सुप्रीम कोर्ट में 2010 के इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुनवाई हो रही है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बाबरी मस्जिद की जमीन को 3 हिस्सों में बांटने का मुतनाज़ फैसला दिया था, जिसके खिलाफ कई फरीक सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। सीनियर वकील कपिल सिब्बल, राजीव धवन और दूसरे वकीलों ने कहा कि 2019 के इलेक्शंस के मद्देनजर इस हसास केस को चुनाव के बाद तक के लिए मुलतवी कर देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जुमला 14 अपीलें दायर की गई हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का एक अहम इजलास जुमे से हैदराबाद में हो रहा है, जिसमें 3 तलाक बिल, बाबरी मस्जिद केस और मुसलमानों के दूसरे मसाइल पर गौर किया जाएगा। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का कहना है कि एनडीए हुकूमत की तरफ से लाए गए 3 तलाक बिल में कई खामियां हैं और वो इन खामियों को दूर करने के लिए काम कर रहा है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पूरी दुनिया में ऐसा कोई कानून नहीं बनाया गया, ये एक गलत कानून है और उसमें कई खामियां हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इन खामियों को दूर करना चाहता है। ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का 26वां सालाना इजलास आम है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान ने कहा कि बोर्ड इस बिल के खिलाफ नहीं है, बल्कि इसमें खामियों को दूर करना चाहता है। 3 तलाक बिल लोकसभा में मंजूर किया जा चुका है, लेकिन अभी राज्यसभा में इसकी मंजूरी बाकी है, जहां एनडीए को अक्सरियत हासिल नहीं है। 3 तलाक बिल के तहत एक साथ 3 तलाक को जुर्म करार दिया गया है और ऐसी सूरत में शौहर को 3 साल जेल की सजा हो सकती है। मौलाना सज्जाद नोमानी ने कहा कि मौजूदा शक्ल में इस बिल से तलाक पर ही पाबंदी लग जाएगी। उन्होंने कहा कि आम तौर पर कहा जा रहा है कि यह बिल 3 तलाक पर पाबंदी के लिए है, लेकिन अगर आप इस बिल के मुसवदे को पढ़ें तो यह हकीकत सामने आएगी कि यह बिल पूरी तरह से तलाक को ख़त्म करने के लिए है। इस बिल के मुताबिक कोई शख्स कहीं से भी किसी मुसलमान मर्द पर इल्ज़ाम लगा सकता है, शिकायत कर सकता है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मीटिंग में बाबरी मस्जिद के मसले पर भी गौर किया जाएगा और मुसलमानों के मसाइल पर आगे के एक्शन प्लान को तय किया जाएगा। एक सवाल का जवाब देते हुए मौलाना नोमानी ने कहा कि बोर्ड को बाबरी मस्जिद मसले को हल करने के लिए कोई सरकारी या गैर सरकारी तजवीज़ नहीं मिली। ये इजलास हैदराबाद के ओवैसी हॉस्पिटल के अहाते में वाक़े सालार मिल्लत इंडोर स्टेडियम में हो रहा है। इजलास के मकाम पर मीडिया से बातचीत करते हुए मौलाना नोमानी ने कहा कि ये बड़ी शर्म की बात है कि ऐसा ख़तरनाक कानून मंजूर करने की कोशिश की जा रही है, जिससे दस्तूर, औरतों और शहरियों और बच्चों के बुनियादी हुकूक मुतासिर होंगे। बोर्ड की मीटिंग में मुल्क भर से 500 से ज़्यादा डेलीगेट्स हिस्सा लेंगे, जिनमें उलमा, दानिश्वर और मुस्लिम तंजीमों के नुमाइंदे शामिल हैं। इस बोर्ड के सिलसिले में बेहतरीन इंतजामात किए गए हैं। एक सवाल के जवाब में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान ने कहा कि बाज़ लोगों की तरफ से मॉडल निकाहनामे में तब्दीली की तजवीज़ें पेश की गई हैं, जिसके तहत दुल्हे से शादी के वक्त ये वादा लिया जाएगा कि वो 3 तलाक नहीं देगा। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड समाजी बुराइयों के खिलाफ मुसलमानों में बेदारी पैदा करने के बारे में भी गौर करेगा और इसके लिए फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम जैसे सोशल मीडिया फोरम्स के इस्तेमाल के बारे में गौर किया जाएगा। बोर्ड ने औरतों में इस्लामी कानून और औरतों के हुकूक के बारे में बेदारी पैदा करने के लिए एक वुमेन्स विंग बनाई गई है। मौलाना नोमानी ने कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इंग्लिश में इस्लामी कानून के बारे में लिटरेचर तैयार करेगा ताकि दूसरे फ़िरक़ों में इस्लाम के बारे में गलतफहमियाँ दूर की जा सकें। इस 3 रोज़ा इजलास के आखिरी दिन यानी इतवार को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हेडक्वार्टर दारुस्सलाम में एक जलसे आम होगा।
اس پریس کانفرنس کے موقع پر مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اور حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی، بورڈ کے سیکریٹری مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، سیکریٹری مولانا محفوظ رحمانی اور دوسرے موجود تھے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ جمعے سے حیدرآباد میں مسلم پرسنل لا بورڈ کا اہم اجلاس، 3 طلاق بل، بابری مسجد اور مسلمانوں کے دوسرے مسائل پر غور کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں بابری مسجد کیس کی سنوائی 14 مارچ تک ملتوی، عدالت نے کہا زمین کے تنازع کی حیثیت سے نمٹیں گے، روزانہ سنوائی سے انکار۔ 2019 میں بی جے پی کو ہرانے کے لیے اپوزیشن جماعتوں کا اتحاد بنانا چاہیے، سونیا گاندھی کا خطاب، کہا ملک میں ڈر و خوف کا ماحول پیدا کر دیا گیا۔ بنگلہ دیش میں تناؤ، اپوزیشن لیڈر خالدہ ضیاء کو کرپشن کے کیس میں 5 سال کی جیل، احتجاجیوں اور پولیس کے درمیان جھڑپیں۔ غوطہ اور ادلیب میں مسلسل چوتھے دن رشیا اور بشار فوج کی بمباری، مرنے والوں کی تعداد 180 ہو گئی۔ ایردوان کی پوٹین اور روحانی سے بات چیت، سیریا بحران پر ترکی میں چوٹی کانفرنس سے اتفاق۔ برطانیہ ایران کے بارے میں اتحادیوں کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے، خامنائی نے کہا اسلامی انقلاب کو کمزور کرنے کے لیے دشمن ہر طریقہ استعمال کر رہا ہے۔ میانمار کی حکومت روہنگیوں کو بھگانے کے لیے کھانے کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل اور اے پی کی رپورٹ۔ مودی جمعے سے مڈل ایسٹ کا دورہ کریں گے، فلسطین جانے والے پہلے ہندوستانی وزیر اعظم بن جائیں گے۔ یہ تھی آج کی خبریں، ہم شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔